बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम बात करेंगे गुरुद्वारा बेबसकर अमृतसर साहब जी के मुतालिक। तो जो लोग भी वीडियो पे आए हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। थैंक यू। तो गुरुद्वारा बी बेक्सर साहब का गुरु हरगोबंद साहब से ताल्लुक़ इसकी तारीख़ और अहमियत में मरकज़ी हैसियत रखता है। गुरु हरगोबंद की ज़िंदगी को समझना गुरुद्वारे की रूहानी और जंगी अहमियत के तनाजुर में इजाफ़ा करता है। गुरु हरगोबंद साहब 1595 से लेकर 1644 तक के अरसे में हर गुरु सिखों के छठे गुरु और सिखों के पाँचवें गुरु अर्जुन देव के बेटे थे। मुग़ल शहनशाह जहांगीर के हुक्म पर अपने वालिद की शहादत के बाद गुरु हरगोबंद ने छोटी उम्र में ही सिखों की क़यादत संभाली। इनके वालिद की मौत ने सिख तारीख़ में एक अहम मोड़ का निशान लगाया, क्योंकि गुरु हरगोबंद ने कम्युनिटी की तवज्जो अपनी दिफा और अस्करियत पसंदी की तरफ मबजूल कर दी, जिसके नतीजे में सिख मार्शल रिवायत का क़याम अमल में आया। गुरु हरगोबंद की सबसे अहम शराकत में से एक मेरी पेरी का तसव्वुर था, जो दुनियावी और रूहानी ताकत की नुमाइंदगी करता है। इसकी अलामत के लिए इसने दो तलवारें पहनी थी, एक मेरी दुनियावी ताकत के लिए और एक पेरी रूहानी इख्तियार के लिए। रूहानी और दुनियावी क़यादत पर इस दोहरी तवज्जो ने सिख बरादरी की मुस्तक़बिल की लचक की बुनियाद रखी। गुरु हरगोबंद मज़लूमों के तहफ़्फ़ुज़ पर यकीन रखते थे और मुग़ल अफ़वाज के ख़िलाफ़ कई लड़ाइयों में सिखों की क़यादत करते हुए इंसाफ़ और आज़ादी को बरकरार रखने की अहमियत को ज़ाहिर करते थे। अपने जंगी किरदार के बावजूद इसने गहरी रूहानियत, हमदर्दी और इंसानियत की खिदमत पर भी ज़ोर दिया। इनके अमृतसर में अकाल तख्त वक्ती का तख्त के क़याम ने सिख अक़ीदे के वक्ती और रूहानी जहतों को मज़ीद मुस्तहकम किया। गुरुद्वारा बी बेक्सर साहब से ताल्लुक़, जैसा कि गुरु हरगोबंद ने एक रूहानी और फ़ौजी रहनुमा दोनों के तौर पर अपने किरदार को मुतवाज़िन किया, इसलिए उन्होंने गुरुद्वारा बी बेक्सर साहब को गहरे गौर व फ़िक्र और तालीम के लिए एक जगह के तौर पर इस्तेमाल किया। ये ही बेक्सर सरोवर के करीब था, जहाँ वो घंटों मराक़बा और गौर व फ़िक्र में बैठा रहता था। गुरु हरगोबंद, जो कि गुरुद्वारे का नाम बाइबिक सिखों के समझदारी या हिकमत के तसव्वुर से आया है, वो खूबियाँ जो गुरु ने अपने पैरोकारों को मिसाल और फराहम की। रास्तबाज़ी और हिकमत पर गुरु हरगोबंद की तवज्जो इनके शागिर्दों को बैबिक बुद्धि की तालीमात के ज़रिए मुंतकिल की गई थी, जिसने सिखों को रूहानी दुनियावी दोनों मामलात में सही और गलत की तमीज़ करने की तरग़ीब दी। बेक्सर साहब में इनके मराक़बे के सेशनों का मकसद अपने पैरोकारों में इस हिकमत को फ़रोग़ देना, उन्हें रूहानियत और दुनिया में फ़ाल किरदार के दरमियान तवाज़ुन पैदा करने में मदद करना था। गुरुद्वारा बी बेक्सर साहब इस तरह सिख बरादरी के लिए गुरु हरगोबंद के जामे विजन की गवाही के तौर पर खड़ा है। इनकी ज़िंदगी और तालीमात आज तक सिखों को मुतासिर करती रहती हैं और गुरुद्वारा इनके ताउन की एक मुक़द्दस याद दहानी के तौर पर काम करता है। गुरु हरगोबंद साहब की ज़िंदगी और इन गुरुद्वारे बी बेक्सर साहब से इनके ताल्लुक़ को वसअत देते हुए इस तारीख़ी सयाक़ व सबाक़ को समझना ज़रूरी है, जिसमें वो रहते थे और जिस फ़लसफ़े को उन्होंने पाला था, जिसका सिख मत पर देरपा असर था। तारीख़ी सयाक़ व सबाक़ और मीरास। गुरु हरगोबंद सिख बरादरी और मुग़ल सल्तनत के दरमियान ज़बरदस्त कशीदगी के वक्त पैदा हुए थे। इनके वालिद गुरु अर्जुन देव पहले सिख शहीद थे, जिन्हें मुग़ल हुक्काम ने लोगों में इनके बढ़ते हुए असर रसूख़ और हिमायत के साथ साथ आदि ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहब का असल नुस्खा सिखों का मुक़द्दस मरतब करने की वजह से फांसी दी थी। सही। गुरु अर्जुन की शहादत एक अहम मोड़ थी। सिख बरादरी को एक ऐसा मौक़िफ़ अपनाने पर मजबूर किया जिसमें जबर के ख़िलाफ़ जंगी मज़ाहमत शामिल थी। रूहानी क़यादत और सिख बरादरी के दिफा दोनों की ज़रूरत को तस्लीम करते हुए गुरु हरगोबंद ने अपने पैरोकारों को मार्शल आर्ट्स, घुड़सवारी और जंग की तरबियत दी। इसने सिख बरादरी को मजबूत बनाया, इसे एक समाजी सियासी वजूद में तब्दील किया जो इसकी इक़दार और लोगों का दिफा करने के काबिल है। मुग़ल अफ़वाज के ख़िलाफ़ लड़ाइयों में मशगूल होने के बावजूद गुरु हरगोबंद ने कभी भी इंसाफ, हमदर्दी और रूहानियत के सिख असूलों से समझौता नहीं किया। गुरुद्वारा बी बेक्सर साहब में रूहानी और फ़लसफ़ियाना तालीमात। गुरु हरगोबंद की ज़िंदगी दुनियावी मामलात में इनकी क़यादत के साथ साथ मराक़बा और रूहानी मश्क़ में गहरी जुड़ी थी। बेक्सर साहब में इनकी तालीमात रूहानी हिकमत, बेबाक और दुनियावी ज़िम्मेदारी की इस दोहरी नौइयत की अक्कासी करती हैं। यहाँ इन्होंने ये पैगाम दिया कि सिख को सच्चाई, इंसाफ और बेलौसी की इक़दार के साथ जीना चाहिए, लेकिन इन इक़दार को जुल्म से बचाने के लिए भी तैयार रहना चाहिए। बी बेक्सर नाम बज़ात खुद बैबिक बुद्धि के ख़्याल पर ज़ोर देता है। यहाँ एक ऐसे समझदार जहन की नशोनुमा पर जो सही और गलत, अब्दी और आर्जी के दरमियान तमीज़ कर सके। बेक्सर सरवरी के करीब गुरु हरगोबंद के सेशन सिर्फ मराक़बा ही नहीं बल्कि तदरीसी थे। वो अपने पैरोकारों को हुक्मरानी, इखलाकी तर्ज,
عمل اور راست بازی کے راستے سے متعلق مسائل پر بات کرنے کے لیے جمع کرتا تھا۔ ان تعلیمات نے سکھوں کو روحانی زندگی گزارنے اور معاشرے میں فعال طور پر حصہ لینے کے درمیان عمدہ لکیر پر چلنے کی ترغیب دی۔ مراقبہ اور عکاسی کا کردار۔ گرودوارہ بی بیکسر صاحب کا پرسکون اور پرسکون ماحول اس طرح کی عکاسی کرنے کے لیے بہترین جگہ تھی۔ گرو ہرگوبند نے سکھوں کو گروؤں کی تعلیمات کو اندرونی بنانے اور دماغ اور روح کو پاک کرنے کے طریقے کے نام پر سمرن خدا کے نام پر مراقبے کا استعمال کرنے کی ترغیب دی۔ بی بیکسر میں مراقبہ کی یہ مشق اس یقین کے ساتھ مطابقت رکھتی ہے کہ روحانی طاقت دنیاوی چیلنجوں کا سامنا کرنے کی بنیاد ہے۔ بی بیکسر صاحب کا سرور یا تالاب بھی سوچ اور عمل کی پاکیزگی کی علامت ہے، جس سے گرو ہرگوبند اپنے پیروکاروں سے پروان چڑھانا چاہتے تھے۔ بعد میں سکھ گرو اور روایات پر اثر۔ گرو ہرگوبند کی جانب سے گرودوارہ بی بیکسر صاحب کے قیام نے سکھ مت پر ایک گہرا ورثہ چھوڑا ہے۔ میری پیری کے بارے میں ان کے نظریات کو بعد کے گروؤں، خاص طور پر 10ویں گرو گوبند سنگھ نے مزید ترقی دی، جنہوں نے خالصہ کو باضابطہ طور پر تیار کیا، جو راست بازی کی حفاظت کے لیے وقف سکھوں کا جنگجو سنت ہے۔ گرو گوبند سنگھ کے سینٹ سپاہی کے نظریات ہی بی بیکسر صاحب میں گرو ہرگوبند کی تعلیمات کی براہ راست توسیع تھے۔ امرت ویلا کی روایت، صبح سویرے مراقبہ اور دعائیں اور کیرتن کی روزانہ کی مشق، بھکت بھجن، جو ہی بیکسر صاحب میں آج بھی گرو ہرگوبند کے قائم کردہ روحانی ماحول میں ایک اچھے کردار ادا کرتے ہیں۔ گرودوارہ ایک ایسی جگہ بنا ہے جہاں سکھوں کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے کہ وہ خود کا جائزہ لیں، اندرونی حکمت پیدا کریں اور خود کو دنیا کو چیلنجوں کے لیے تیار کریں۔ تحفظ اور مسلسل تعظیم۔ گرودوارہ ہی بی بیکسر صاحب اگرچہ پرسکون مراقبے کی جگہ ہے، لیکن یہ یادگاروں کے لیے بھی ایک اہم مقام بن گیا ہے۔ تاریخی بیانات بتاتے ہیں کہ 19ویں صدی کے عظیم سکھ حکمران مہاراجہ رنجیت سنگھ نے گرودوارے کی روحانی اہمیت کو تسلیم کرتے ہوئے اس کی حفاظت اور دیکھ بھال کا خاص خیال رکھا۔ مہاراجہ رنجیت سنگھ خود گرو گوبند کی تعلیمات کے شاگرد تھے اور میری پیری فلسفے سے بہت متاثر تھے، جس نے سکھ سلطنت پر ان کی حکمرانی کی تشکیل کی۔ آج بھی یاتری روحانی سکون حاصل کرنے اور سکھ مت کی پائیدار اقدار پر غور کرنے کے لیے گرودوارہ بی بیکسر صاحب جاتے ہیں۔ گرو ہرگوبند کے یوم پیدائش کے دوران سالانہ تقریبات گرودوارے کے تاریخی اہمیت اور اس کی روحانی میراث کے درمیان تعلق کو زندہ رکھتے ہوئے بڑی تعداد میں عقیدت مندوں کو راغب کرتی ہے۔ یہ سائٹ کمیونٹی سروس سیوا میں بھی ایک کردار ادا کرتی ہے، جو سکھ پریکٹس کا ایک سنگ بنیاد ہے، جہاں تمام زائرین کو مفت کھانا لنگر فراہم کیا جاتا ہے، جو برابری، عاجزی اور بے لوث خدمت کے جذبے کو مزید تقویت دیتا ہے، جیسے گرو ہرگوبند نے فروغ دیا تھا۔ گرودوارہ بی بیکسر صاحب گرو ہرگوبند کے تعلیمات کے ایک مینار کے طور پر کھڑا ہے، جو روحانی حکمت اور دنیاوی طاقت کے ہم آہنگ امتزاج پر زور دیتا ہے۔ اس مقدس مقام پر ان کے مراقبہ اور تعلیمات نے سکھوں کے لیے زندگی کا ایک ایسا طریقہ قائم کیا جس کی جڑیں راست بازی، انصاف اور ہمدردی پر ہیں، جبکہ ضرورت پڑنے پر ان نظریات کے دفاع کے لیے تیار رہتے ہیں۔ گرودوارہ دنیا بھر کے سکھوں کو بے بک کے راستے پر چلنے، اپنی روحانی اور دنیاوی کوششوں میں حکمت اور راست بازی کو برقرار رکھنے کی ترغیب دیتا رہتا ہے۔ پنجاب کے امرتسر میں واقع گرودوارہ بی بیکسر سکھ تاریخ میں ایک اہم تاریخ اور مذہبی اہمیت کا حامل ہے۔ یہ مشہور گولڈن ٹیمپل اور رام سرور مقدس تالاب کے قریب واقع ہے۔ گرودوارہ سکھوں کے 10ویں گرو گوبند سنگھ کے دور میں تعمیر کیا گیا تھا۔ گرودوارہ بی بیکسر صاحب کی تاریخی اہمیت سکھوں کے چھٹے گرو ہرگوبند سنگھ صاحب سے جڑی ہوئی ہے۔ گرو ہرگوبند سنگھ اس مقام پر مراقبہ اور غور و فکر کے لیے اس کنارے آتے تھے۔ یہ مقدس تالاب آج بھی موجود ہے۔ سکھ مت اصطلاح بائبیک سے مراد حکمت یا سمجھداری ہے، جو گرو ہرگوبند کے نظریات کی عکاسی کرتی ہے، بشمول روحانی طاقت اور جنگی تیاری۔ یہ مقام ایک ایسی جگہ بن گیا جہاں گرو ہرگوبند نے اپنے پیروکاروں کو بے بک حکمت کے ساتھ نیک زندگی گزارنے پر تبادلہ خیال کیا اور سکھایا۔ یہ کمیونٹی کے اجتماعات اور پرامن عکاسی کی جگہ بھی بن گئی۔ گرودوارہ عملی دنیاوی فرائض کے ساتھ روحانیت کو متوازن کرنے کے بارے میں گرو کی تعلیمات کی یاد مناتا ہے۔ آج گرودوارہ بی بیکسر صاحب سکھوں کے لیے ایک اہم زیارت گاہ بنی ہوئی ہے، جو اسے تعظیم دینے اور خود سوچنے میں مشغول ہونے کے لیے جاتے ہیں۔ گرودوارے کا فن تعمیر اور آس پاس کے پرسکون ماحول اسے عقیدت مندوں کے لیے ایک پرامن اعتکاف بنا دیتا ہے۔ تو ویڈیو کیسی لگی؟ پلیز ویڈیو کو شیئر کریں اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ تھینک یو۔